अरकान शुरा से अमीर अहले सुन्नत की मोहब्बत। अमीर अहले सुन्नत के मकान आली शान पर हुआ अल्हम्दुलिल्लाह जश्न विलादत की खुशी में चरागा हैं। आइए देखते हैं। माशा अल्लाह, देखो निगरान शुरा कितनी मोहब्बत करते हैं मुझसे। ये इलियास का मकान है, बना दिया ना मेरा। तो मेरा मकान इनका मकान है, इनका मकान मेरा मकान है। अल्हम्दुलिल्लाह दोस्ती पक्की है और इंशाअल्लाह क़यामत में भी रहेगी ये दोस्ती, जन्नत में भी रहेगी इंशाअल्लाह। हमारी दोस्ती अल्लाह के लिए है, ये दिन की खिदमत करते हैं, मुझे इनसे मोहब्बत है। मैं बूढ़ा हो गया, माशाल्लाह दावत इस्लामी को ये संभाल ही रहे, चला ही रहे ये लोग मिलके। मेन तो यही है ना, चारों तरफ दुनिया भर में यहाँ ही रहे, अल्लाह इनको मजबूत रखे। तो ये मकान दरअसल हमने हिफाजती उमूर के ताल्लुक से मशवरे करके ये मकान बनाया मिलजुल कर, जिसकी आप रोशनी देख रहे हैं। तो यूं हम दोनों का है, दावत इस्लामी का इसमें एक रुपया भी नहीं है। ये सोशल मीडिया पर और लोग चलाते होंगे तो चलाएंगे, तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने आज तक दावत इस्लामी से कोई रुपया पैसा नहीं लिया। अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी की चाय भी कभी नहीं पीता हूं मैं, और चंद बार मैंने वजाहत भी की है कि ये जायज है चाय पीना, मैं नहीं पीता कि कहीं मैं ये कर रहा हूं इसका बदला ना हो जाए, मुझे मुफ्त करना है दीन की खिदमत। अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपनी चाय जब भी पीता हूं, हमारी अपनी तरकीब की चाय इस्लामी भाई लाते हैं। तो इसमें ना निगरान शुरा के मकान में कोई पाई पैसा दावत इस्लामी का है, ना मेरे मकान। हमारी ये अपना बिल्कुल 100% हमारा जाती है अल्हम्दुलिल्लाह। ये वजाहत मैंने। आपको बदगुमानी करे, ठीक है, बदगुमानी की दुनिया तो वसी है, कोई किसी की जबान नहीं पकड़ सकता। आखिरत में ही जवाब दे होंगे जो ऐसा करेंगे मुसलमानों को, क्योंकि जाहिर है कि नेक काम हो रहा है, तो दुश्मन ताकतें तो इसको पसंद तो करेंगे नहीं, हमें डिग्रेड करने की कोशिश तो वो करते ही रहेंगे। 14वीं का चांद जब आबोताब से चमके और जो इस पर थूक कहाँ जाएगा, कहाँ जाएगा? अपने मुंह पर ही आएगा ना। तो अब दावत इस्लामी इतनी तरक्की करे और निगरान शूरा, अरकान शूरा माशाअल्लाह रात दिन एक करके खुद को थकाएं और मदनी काम बढ़ाएं, तो अब किसी को हसरत पैदा हो, अब ये भौंकना शुरू करे थू, तो उसी के चेहरे पर गिरेगी थूक। इनका क्या बिगड़ेगा? या कोई दावत इस्लामी का जिम्मेदार या मुबल्लिग तो मदनी काम करे, तो जितना काम ज्यादा करेगा इतनी मुखालफत ज्यादा होगी। मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने सबसे ज्यादा काम किया और दुश्मनों ने सबसे ज्यादा सताया भी नहीं। खुद फरमाते हैं, है ना, ये मफहूम है ना हदीस शरीफ का कि अल्लाह की राह में सबसे ज्यादा मैं सताया गया हूं। कसूर क्या था? लोगों के नजदीक तो यही था ना कि ये दीन का काम कर रहे थे, तो इसलिए मुखालफत करते थे। अंबिया किराम की खूब मुखालफत हुई, गौस पाक की मुखालफतें हुई है, अब भी है मुखालिफिन, आपको क्या पता। बहुत कुछ, यानी बहुत कुछ दुनिया, फिरौन के हामी मिलेंगे इस दौर में आपको, अबू जहल के हामी मिलेंगे आपको, अब बोलता हूं कुछ, तो तरह तरह के दुनिया में लोग पाए जाते हैं। तो इसलिए मतलब कभी भी कोई ऐसा देखे भी ना सोशल मीडिया पर, तो आंखें बंद करके इसको आगे नहीं बढ़ा करें, बल्कि इसको डिलीट कर दें और हुस्न जन का जाम गटगटा दें कि आशिकान रसूल की तहरीक है दावत इस्लामी अल्हम्दुलिल्लाह। और हर रुकन शूरा जो है ना, ये समझ लो मेरी औलाद से भी मुझे ज्यादा अजीज है। हाँ,
یہ ایسے پیارے لوگ ہیں کہ انہوں نے اپنی زندگیاں داؤ پر لگائی ہوئی ہیں، اور ماشاءاللہ دنیا بھر میں یہ گھوم رہے ہیں، جھوم رہے ہیں اور اللہ کے دین کی خدمت کر رہے ہیں۔ تو اب یہ کہ جو ہے نا کام کو سلام ہے، سچی بات یہ ہے، اگر مجھ سے بھی آپ کو محبت ہے یا لوگوں کو محبت ہے تو ان کو بھی لگتا ہے کہ اس نے کام کیا ہے، اگرچہ میں نے کام نہیں کیا لیکن خوش فہمی ہے لوگوں کی، تو ہم مجھے مانتے ہیں جانتے ہیں، لیکن بعض لوگ حسد بھی کرتے ہیں، وہ سوشل میڈیا پر بڑاس نکالتے ہیں اپنی، بڑ بڑ کرتے ہیں، ان سے ہوتا کیا ہے؟ وہی میں نے کہا کہ 14ویں کے چاند پر کوئی بھونکے بھی تو اس کی چمک دمک میں کیا فرق آئے گا؟ تو یہ دعوت اسلامی 14ویں کا چاند ہے، میرا ہر رکن شورا 14ویں کا چاند ہے الحمدللہ، اور یہ چمک رہا ہے، بھونکنے والے بھوں بھوں کر رہے ہیں، کرتے رہے، اللہ کرے کہ ان کو بھی توفیق نصیب ہو جائے اور ان کے قدموں کا دھون پیئیں تو دین کا درد ان کو بھی ملے۔ حسد کرنے کے بجائے دین کا کام کرو، تمہاری عزت کہیں نہیں جاتی ہے، میں دنیا میں عزت پانے کے لیے کرنا بھی نہیں چاہیے۔ جب کل ہم نکلے نا دین کا کام کرنے کے لیے دعوت اسلامی کا نام لے کر، تو ابھی یہ تھوڑی صورتحال تھی اور کاریں تھوڑی تھی، ٹفن باکس گھر سے اٹھاؤ، جاؤ فلاں علاقے میں 10 میل دور، 15 کلومیٹر دور، 5 کلومیٹر دور ہم ڈھونڈتے مسجد پہنچ جاتے تھے، اعلانات ہوتے تھے کہ بھائی وہ آ گیا ہے جس کا اعلان ہوا تھا، کچھ بچے جمع ہو جاتے، کچھ بڑے جمع ہو جاتے، اب میں بیان کرتا تھا الحمدللہ بڑی تیزی سے لوگوں کو یہ نیکی کی دعوت سمجھ میں آئی ہے، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے۔ دعوت اسلامی جتنی تیزی سے بڑھی ہے نا، بس یہ اللہ کا کرم ہے، محبوب کا انعام ہے کہ تیزی سے لوگ بڑھتے گئے، اور یوں کہہ سکتے اپنے کہ جب سے دعوت اسلامی لے کر ہم نکلے نا یہ آگے ہی بڑھی ہے، 1 سیکنڈ کے کروڑویں حصے کے لیے بھی دعوت اسلامی کبھی پیچھے نہیں ہٹی، بڑھتی چلی جا رہی ہے، بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ تو اپنے نصیب ہے، کوئی دعا دیتا ہے، کوئی کچھ کرتا ہے، ورنہ ہم وفا کرتے رہے، وہ جفا کرتے رہے، اپنے اپنے فرض کو دونوں ادا کرتے رہے۔ تو یوں مطلب دعوت اسلامی کا چاند چڑھا ہوا ہے اس وقت، تو بس شیطان اس وقت چڑا ہوا ہے اور طرح طرح سے وہ حملے کر رہا ہے، آپ گھبرانا نہیں، اتار تیرے حامی و ناصر ہیں مصطفیٰ، کس کی مجال ہے جو تجھ کو دبا سکے۔